अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। आज हम सूरत अल-माइदा की आयत नंबर 19 पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अहलल किताबी, है अहले किताब, कद तहकीक, जाअकुम, आया तुम्हारे पास, रसूलुना, हमारा रसूल, युबय्यिनु, वो बयान करता है, लकुम, तुम्हारे लिए, अला फ़तरातिम मिनर रसूले, रसूलों के एक वक्फे के बाद, अन, ये के तक़ूलु, तुम ये कहो, मा जाअना, नहीं आया हमारे पास, मिन बशीरिन वला नज़ीर, कोई खुशखबरी देने वाला और ना कोई डराने वाला। फ़क़त, तो तहकीक, जाअकुम, आ गया तुम्हारे पास, बशीरुन व नज़ीरुन, खुशखबरी देने वाला और डराने वाला, वल्लाहु, और अल्लाह ताला, अला कुल्ली शैइन कदीर, हर चीज पर खूब कादिर है। इस आयत करीमा में अल्लाह ताला ने एक नई हुज्जत कायम की है और उन्हें खबर दी है कि उनके पास अल्लाह ताला के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलों का सिलसिला एक मुद्दत तक मुनक़ता रहने के बाद आ चुके हैं, इसलिए कि ईसा अलैहिस्सलाम के आसमान पर उठाए जाने के तकरीबन 570 साल के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबूस हुए, ताकि तुम अपने कुफ्र व शिर्क और शर्रो फसाद के लिए उज़र पेश करते हुए ये ना कह सको कि हमारे पास तो कोई नबी आया ही नहीं। तो तुम्हारे तमाम हुज्जत के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए हैं, अब उन पर ईमान ले आओ और उनकी इत्तबा करो ताकि निजात हासिल करो, वरना आखिरत का अजाब तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है, इसलिए कि अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है, तो वो तुम्हें दोबारा जिंदा करने और अजाब देने पर भी यकीनन कादिर है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तमाम लोगों की निस्बत इब्ने मरियम के सबसे ज़्यादा करीब हूँ। अम्बिया आपस में अलाती बाई हैं, मेरे और उनके दरमियान और कोई नबी नहीं है। सैयदना अयास बिन हमार मजाशी रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा देते हुए फरमाया, बेशक मेरे रब ने मुझे ये हुक्म दिया है कि मैं तुम्हें वो बातें सिखाऊं जिनसे तुम बेइल्म हो, उन बातों में से जो उसने मुझे आज सिखलाई हैं। अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने अपने बंदों को जो माल अता फरमाया है, जो शरीयत में हराम नहीं, वो सब हलाल है। मैंने अपने सब बंदों को दीन हनीफ पर पैदा किया है, मगर शैतानों ने आकर उन्हें उनके दीन से गुमराह कर दिया। सो जिन चीज़ों को मैंने उनके लिए हलाल करार दिया था, उन्होंने उन्हें हराम ठहरा लिया। शैतानों ही ने उन्हें हुक्म दिया कि मेरे साथ शिर्क करें, जबकि मैंने उसकी कोई संद नाजिल नहीं की। फिर अल्लाह ताला ने अहले ज़मीन की तरफ देखा और अहले किताब के चंद लोगों के सिवा तमाम अरबो अजम से नाराज़ी का इजहार किया और फरमाया कि मैंने आपको मबूस किया है
تاکہ آپ کو آزماؤں اور آپ کے ساتھ دوسرے لوگوں کی بھی آزمائش کروں، اور میں نے آپ پر ایسی کتاب نازل کی ہے جسے پانی دھو نہیں سکتا، جسے آپ نیند اور بیداری ہر حالت میں پڑھیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا کہ میں قریش کو جلا دوں، یعنی انہیں قتل کر دوں۔ میں نے عرض کی، اے میرے رب، وہ تو میرے سر کو کچل دیں گے اور اسے روٹی کی طرح بنا دیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، آپ ان کو نکال دیں جیسے انہوں نے آپ کو نکالا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے خلاف جہاد کریں، ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیں گے۔ آپ ان کے خلاف خرچ کریں، ہم آپ پر خرچ کریں گے۔ آپ ایک لشکر بھیجیں، ہم اس سے 5 گنا بھیجیں گے، اور جو آپ کے فرما بردار ہیں ان کو ساتھ لے کر ان سے جنگ کرو جو تمہارے نافرمان ہیں۔ فَقَدْ جَاءَكُمْ بَشِيرٌ وَنَذِيرٌ، اس آیت میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا بنیادی مقصد بیان فرمایا گیا ہے، یعنی عرصہ دراز سے کسی اولو العزم پیغمبر کے نہ آنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے احکام میں تغیر و تبدل اور تحریف سے ملت ابراہیم کو پاک کر کے لوگوں کو حق سے روشناس کرایا، تاکہ ان پر حجت پوری ہو جائے اور عذر کی گنجائش نہ رہے۔ ارشاد ربانی ہے، رسول مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجات بعد الرسل وکان اللہ عزیزا حکیما۔ سورۃ النساء میں ایسے رسول جو خوشخبری دینے والے اور ڈرانے والے تھے، تاکہ لوگوں کے پاس رسولوں کے بعد اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں کوئی حجت نہ رہ جائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے سب پر غالب کمال حکمت والا ہے۔ اور فرمایا، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا و داعیا الی اللہ باذنہ و سراجا منیرا۔ سورۃ الاحزاب میں، اے نبی، بے شک ہم نے تجھے گواہی دینے والا اور خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے والا اس کے اذن سے اور روشنی کرنے والا چراغ۔ سیدنا عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس صفت کے بارے میں پوچھا گیا جو تورات میں مذکور ہے، تو انہوں نے کہا، اچھا، اللہ تعالیٰ کی قسم، جو ان کی تعریف قرآن میں ہے اسی قسم کی بعض تعریفیں تورات میں بھی ہیں، جیسے ہے، اے نبی، بے شک ہم نے تجھے گواہی دینے والا اور خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا بنا کر بھیجا ہے، اور امیوں ان پڑھیوں کا نگران بنا کر بھیجا ہے۔ تو میرا بندہ اور میرا رسول ہے، میں نے تیرا نام متوکل رکھا ہے۔ اور تورات میں یہ صفات بھی ہیں کہ نہ تو وہ بد خلق ہے اور نہ بازاروں میں شور کرنے والا، اور نہ وہ برائی کے بدلے میں برائی کرتا ہے، بلکہ درگزر اور مہربانی کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اسے ہرگز موت نہیں دے گا جہاں تک کہ اس کے ذریعے سے ایک کج مذہب کو سیدھا کر دے، اس طرح کہ وہ یقین کے ساتھ لا الہ الا اللہ کہنے لگیں، اور اس ذات کے ذریعہ سے وہ اندھی آنکھیں، بہرے کان اور غافل دل کھول دے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔